बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नदीम खालिद। नाजरीन, आज की कहानी एक इंतहाई अहम कहानी है जो हमारे मुआशरे में आए रोज़ इस तरह के वाक़यात सामने आ रहे हैं, और अब तो ऐसे अजला से भी ऐसे वाक़यात सामने आना शुरू हो गए हैं जहां पर ऐसे वाक़यात अमूमन पहले नहीं होते। नाजरीन, जेलम से ये कहानी है जहां पर एक ख़ातून के साथ 5 अफराद ने इज्तिमाई तौर पर ज़्यादती की है। एक तो मैं इस कहानी की आपके साथ तफसील शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जेलम वो ज़िला है जहां पर इस तरह के वाक़यात पहले कभी रिपोर्ट नहीं हुए, बहुत कम, रेयरली इस तरह का कोई वाक़या होता है। जबकि जनूबी पंजाब और सेंट्रल पंजाब के जो जिस तरह के कसूर है और शेखुपुरा है, यहाँ पर इस तरह के बहुत सारे रेप के वाक़यात अक्सर औक़ात होते रहते हैं। लेकिन ख़वातीन के साथ इज्तिमाई ज़्यादती के वाक़यात हों तो जेलम इस हवाले से बहुत महफूज समझा जाता है। थाना सदर है जेलम का, उसके मुलिका जो इलाका है अरसल कॉलोनी, वहाँ की एक हामला ख़ातून थी, और वो उसका शोहर जो है वो इस्लामाबाद में ऑफ़िस बॉय की जॉब करता था। वो 3 जून को वापस आया था। दीना के करीब आके उसने अपनी बीवी को कॉल की। उसकी बीवी उसको लेने के लिए रिक्शे पर यहाँ से गई, और क्योंकि उसके पास सामान वगैरह था, और रिक्शा जो लेकर वो गई, उसके बाद वो घर आ गया। उससे अगले ही दिन 4 जून की रात 2 बजे 5 अफराद उनके घर में दाखिल होते हैं और गन तान कर उन मियाँ बीवी को धमकाते हैं और शोहर को ऊपर वाली मंजिल में ले जाते हैं, और नीचे उस खातून के साथ 5 अफराद ज़्यादती करते हैं। इसमें वो रिक्शा ड्राइवर भी होता है ज़्यादती करने वाले लोगों में शामिल, जो उस दिन उनको लेकर आया था और वो घर के मामलात उस दिन समझ गया था, और उसको और 3 और जो टोटल 3 लोग हैं अभी तक वो गिरफ़्तार भी हो गए हैं। इन्होंने एक जो 2 शख्स थे वो गन पॉइंट पर ऊपर खड़े रहे और 3 लोग नीचे थे। ये तीनों यहाँ नीचे उस हामला खातून के साथ ज़्यादती करते रहे, और उसके बाद जब ये ज़्यादती करते रहे उसके बाद 2 लोग ऊपर चले गए और इन पांचों ने ज़्यादती की, और उस खातून को रात तकरीबन तमाम रात ये ज़ालिम ज़्यादती करते रहे। और इस पर फवाद चौधरी ने भी ट्वीट किया है कि हमारा ज़िला इस हवाले से बहुत महफूज है, लेकिन जब से पुलिस सियासी गिरफ़्तारियाँ करने पर लगी है उस वक्त से लेकर अब तक यहाँ पर अमन व अमान की सूरत हाल जो है वो दिन ब दिन ख़राब होती जा रही है। और पुलिस जो कि इस वाक़े से पुलिस, आप समझते हैं कि पुलिस का एक खौफ तो होता है, लेकिन जब इंसान किसी के ऊपर इस तरह की दरिंदगी छाई हुई हो तो उस वक्त पुलिस जो है वो इस तरह के मामलात में पुलिस को तो बाद में उन्होंने गिरफ़्तारियाँ ही करनी होती हैं। ताहम पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग से हटकर अगर इसको देखें तो ये एक बड़ी तशवीशनाक बात है और ख़तरे की एक घंटी भी है कि हमारे माशरे में जहाँ पर बहुत सारे अजला इसकी ज़द में पहले ही आ चुके हैं, उसमें ये भी ज़िला शामिल हो गया, जेलम भी, जो कि महफूज तरीन अजला में है, क्योंकि यहाँ से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि पाकिस्तान की फ़ौज में भी सर्व करते हैं, और उनकी वजह से भी ये ज़िला काफ़ी हद तक महफूज है। वहाँ पर ऐसे ज़िले में ये ख़ातून के साथ ज़्यादती हुई है। ये ख़ातून हामला थी, 4 माह की ये ख़ातून हामला थी, और इसके बच्चे अभी नहीं थे, ये पहले ही, और शादी को हुए भी ज़्यादा वक्त नहीं गुज़रा था। ताहम रिक्शा ड्राइवर ने अपने साथियों के हमरा मिल के ये सारी वारदात प्लान की। पुलिस तफ्तीश में जो चीज़ें सामने आई हैं मैं वो भी आपको बता देता हूँ कि अभी तक 2 अफराद जो हैं वो मफरूर हैं, उनका पता नहीं लग सका कि वो कहाँ पर गायब हो गए। ताहम 3 लोग जो हैं वो गिरफ़्तार कर लिए गए, और वो भी ऐसे वक्त में गिरफ़्तार हुए जब ये वाक़या आया तो आईजी साहब ने इसका खुद इंक्वायर किया, नोटिस लिया, और आरपीओ रावलपिंडी को स्पेशल अहकामात जारी किए कि इन मुल्ज़मान की जल्द अज जल्द गिरफ़्तारी अमल में लाई जाए। उसके बाद ही ये गिरफ़्तारी अमल में लाई गई थी और 3 लोग जो है वो गिरफ़्तार कर लिए गए थे, जिनमें रिक्शा ड्राइवर जो कि मरकज़ी मुलज़म है इस सारी वारदात का, उसको भी गिरफ़्तार कर लिया गया। और रिक्शा ड्राइवर ने जो इंकशाफ किया है वो उसका कहना है कि जब ये ख़ातून को लेकर आया था शोहर, तो और इसके शोहर को भी साथ अपने रिक्शे में बिठा के
تو اس وقت ہی اس کا ایمان ڈول گیا تھا، اور اسی وجہ سے اس نے اپنے ساتھیوں سے مل کر یہ پلان کیا کہ یہ گھر میں دونوں ہی رہتے ہیں، اس کو یہ بات بھی وہاں سے جیسے بھی معلوم ہو گئی تھی، تو اس نے یہ ارسل کالونی کے علاقے میں اپنے ساتھیوں کے ہمراہ پلان کیا کہ ہم رات کو جائیں گے اور گن پوائنٹ پر اس کے شوہر کو دبا لیں گے، جو کہ کوئی معمولی قسم کی نوکری کرتا ہے، تاہم اس کی بیوی جو ہے وہ خوبصورت ہے، اور اسی وجہ سے انہوں نے یہ والا پوائنٹ دیکھتے ہوئے کہ یہ جھول ہے اس میں اور اس طرح کی یہ کارروائی نہیں کر سکیں گے ان کے خلاف، اور خاص طور پر ایسے وقت میں جب 4 سے 5 افراد جو ہیں وہ چلے جائیں گے، اس لیے اس نے اپنے ساتھیوں سے مل کر یہ واردات پلان کی، اور اس کے بعد رات کے 1:30 بجے یہ اپنے گھر سے نکلے، 2 بجے یہ وہاں پہنچ گئے اور وہاں پر ان کے گھر میں داخل ہوئے، اور جب گھر میں داخل ہوئے تو انہوں نے جو ہے وہ نقاب پہلے کیے ہوئے تھے، وہاں جا کر انہوں نے نقاب بھی اتار دیے، ان کو کسی قسم کا کوئی ڈر نہیں تھا کہ یہ خاتون اور اس کا شوہر کسی قسم کی کوئی زیادتی بھی کر سکیں گے، اسی لیے خاتون نے 15 پر کال نہیں کی، پولیس کو کال نہیں کی، بلکہ وہ سیدھی ہسپتال میں چلی گئی، کیونکہ اس کی طبیعت انتہائی ناساز ہو چکی تھی اس وقت تک۔ جب وہ ہاسپٹل کے اندر گئی تو ہاسپٹل میں ڈاکٹرز نے یہ سارا ماجرا جب دیکھا تو انہوں نے کہا کہ یہ تو بڑی خطرناک حرکت کوئی ہو گئی ہے، تو انہوں نے ہی اس میں پولیس کو انوالو کیا اور پولیس کو بلایا گیا، اس خاتون کا میڈیکل کروایا گیا، اس کے بعد اس کے خون کے نمونے لے کر لاہور فورینزک لیبارٹری میں بھیجے گئے ہیں، وہاں پر جو ہے یہ تمام حقائق سامنے آ جائیں گے جو کہ پروسیکیوشن کے لیے بڑے لازمی ہوتے ہیں، آگے مزید کیس کو چلانے کے لیے، ثابت کرنے کے لیے بڑے لازمی ہوتے ہیں، تو وہ نمونے اس وقت لاہور کی فورینزک جو لیبارٹری ہے اس میں بھی پہنچ چکے ہیں، اور میڈیکل میں بھی یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ 5 افراد نے اس خاتون کے ساتھ زیادتی کی ہے، اور پولیس نے یہ پھر اس کے بعد جا کر مقدمہ درج کیا، اور ڈاکٹرز کی ریکمنڈیشنز پہ جب ان کو پتہ لگا کہ یہ بڑا ظلم ہوا ہے ایک حاملہ خاتون کے ساتھ، تو اس کے بعد ہی پولیس بھی حرکت میں آئی اور پولیس نے مقدمہ درج کیا، لیکن تفتیش میں ابھی ڈاواں ڈول ہی تھے، کیونکہ اس طرح کے واقعات کو عموماً جھوٹ سمجھا جاتا ہے یا ملی بھگت سمجھا جاتا ہے۔ وہ خاتون سے، کیونکہ اس وقت تک خاتون ہسپتال میں تھی، وہاں پر ہی اس کا بیان ریکارڈ کیا، تو اس سے ہر قسم کے سوالات پوچھے گئے پولیس کی جانب سے کہ کون تھے وہ لوگ، سب کو پہچان سکتی ہو؟ اس نے کہا میں بالکل سب کو پہچان لوں گی اگر وہ میرے سامنے آتے ہیں تو۔ اس میں رکشہ ڈرائیور کا اس نے نام لیا کہ یہ رکشہ ڈرائیور وہی تھا جو کہ اس دن یہ لے کر یہاں سے رکشہ گئی تھی دینا، اور وہاں سے لے کر آئی تھی اپنے شوہر کو، اور اس کے ساتھ اس کے ساتھی تھے، ان کو بھی میں پہچان سکتی ہوں، کیونکہ یہ ساری کارروائی یہ روشنی میں ڈالتے رہے، اور کمرے کے اندر انہوں نے ڈالی، روشنی تھی وہاں پر، اور کوئی نقاب یا منہ انہوں نے ڈھانپے ہوئے نہیں تھے، اس لیے میں ان سب کو پہچان سکتی ہوں۔ اور اس کے بعد پولیس نے جو ہے وہ ان میں سے 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا، باقی 2 ملزمان ابھی بھی فرار ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ ڈی پی او جیلم اس پر خصوصی کارروائی کریں گے، تفتیش اپنے زیر نگرانی رکھیں گے، اور اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ ان ملزمان کے خلاف کارروائی ہو اور ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ آپ کے علاقے میں بھی کوئی اس طرح کی کرائم سٹوری ہو تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہمارے یوٹیوب چینل اور ندیم کے ویوز فیس بک پر آپ لوگ میسیج کر سکتے ہیں، اور کمنٹس میں بھی اپنی رائے کا اظہار لازمی کریں۔ ان دوستوں نے جنہوں نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ فی الحال مجھے دیں اجازت، اللہ نگہبان۔